جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी रिपोर्टर टीवी के नाजरीन, आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। मैं हूँ फरहान यामीन। आज हमने जिस टॉपिक पे बात करनी है, क्योंकि ईद उल अज़हा करीब आ रही है, हर कोई जानना चाहता है कुर्बानी के फ़ज़ाइल क्या है और जो जानवर ख़रीदा जाता है उसकी अहमियत क्या है। कोरोना वबा भी है, हुकूमत की जानिब से SOPs भी नाफिज कर दिए गए। इन तमाम टॉपिक्स को हमने 3 हिस्सों में डिवाइड किया और इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ जो कुल मसालिक उलमा बोर्ड के चेयरमैन मौलाना आसिम मखदूम है, जो कि काबिल एक शख्सियत है, अखबार शख्सियत भी है। मौलाना साहब, पहले कुर्बानी की अहमियत के ऊपर हम बात करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग कुर्बानी लेते इसको पैसे समझते हैं, कहते हैं हमने 5 लाख का 10 लाख का लिया। जो सामने वाला होता है जिसने कुर्बानी छोटी या कम पैसों में ली है, कुछ शर्मिंदगी सी होती है। ये अहकाम क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन कुर्बानी का ये मतलब नहीं है कि हम कोई जानवर बाज़ार से ख़रीद कर उसे ज़बह करें। ये बिल्कुल इसका मतलब नहीं है। ये ज़ाहिरी एतबार से हम कुर्बानी करते हैं, गाय करते हैं, ऊँट करते हैं, मेंढा करते हैं, बकरा करते हैं, दुम्बा करते हैं। इस कुर्बानी के पीछे एक नज़रिया है। वो नज़रिया ये है कि मैं अपने नफ्स की कुर्बानी कर रहा हूँ। हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वत्तहिय्या से ये कुर्बानी का जो सिलसिला है वो जारी हुआ है। हज़रत इब्राहीम ने अपनी तमाम ख्वाहिशात रब्बुल आलमीन की ज़ात के आगे कुर्बान कर दी थी और उनके हुक्म की बजावरी करते हुए अपने साहबजादे पर छुरी चला दी थी। इससे ये सबक हमें मिलता है कि हमें जानवर ज़बह करने का हुक्म नहीं है, हमें अपने आप को ज़बह करने का हुक्म है। और उसको अलामती तौर पर हम एक जानवर के ज़रिए पेश करते हैं रब्बुल आलमीन की ज़ात में कि हमने अपने आप को ज़बह किया है। और उसका अलामती मुज़ाहरा जो हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम ने हकीकत में कर दिया था और उनके सामने एक मेंढा रब्बुल आलमीन की तरफ से पेश कर दिया गया था जिन्हें उन्होंने ज़बह कर दिया। तो ये अवामुन्नास को, अहलियान इस्लाम को ये बात ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि कुर्बानी फ़ैशन के तौर पर या बड़ा या छोटा जानवर के तौर पर नहीं है। ये अपने आप को कुर्बान करना है और जब तक आप अपने आप को कुर्बान नहीं करते उस वक्त तक आपकी कुर्बानी नहीं है। अच्छा मौलाना साहब, एक और भी बात होती है, जानवर लोग ख़रीद लेते हैं, उन्हें बहुत सारे मामला का पता नहीं होता। चलो मैं तो ख़रीदार हूँ, मुझे जानवर का नहीं पता ये दूधा है या चोगा है, मैंने तो ख़रीद लिया। जो बेचने वाले होते हैं, जो धोखाधड़ी और फ्रॉड कर रहे होते हैं, तो उनके बारे में क्या अहकाम हैं? देखें जी कि बहुत सारे लोग बिज़नेस के अंदर धोखाधड़ी करते हैं, फ्रॉड करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अत्ताजिरु सुद्दूर तहत ज़िल्ल अर्शी ही, जो सच्चा ताजर है वो क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होगा। और यही नबियों के बारे में है कि अम्बिया अलैहिस्सलातु वत्तहिय्या जितने भी आए हैं इस दुनिया के अंदर रब्बुल आलमीन ने मबूस फरमाए हैं, वो भी अल्लाह के तख्त के साए के नीचे होंगे और सच्चा ताजर भी अल्लाह के तख्त के साए के नीचे होगा। इतनी बड़ी अहमियत बताई गई है। और फिर इस्लाम की इस चीज़ के ऊपर जो है इस तरह करना, धोखाधड़ी करना, फ्रॉड करना यकीनन एक बहुत बड़ा गुनाह है और वो क़यामत के दिन इसका जवाब दें। अच्छा, कुर्बानी किस टाइप के जानवर की फ़र्ज़ होती है? कुर्बानी अलमुख्तसर तो यही है कि उसमें किसी भी किस्म का ऐब ना हो। बहुत सारी चीज़ें आती हैं, उसका कान ना कटा हो, वो आँख उसकी ज़ाय ना हुई हो, उसके सींग जो है ना वो ज़ाय ना हुए हो, गोया कि वो हर किस्म के ऐबों से पाक जानवर हो और वो ऐसा जानवर हो कि जो कुर्बानी देने वाला है वो उसका पसंदीदा तरीन हो। अच्छा, समटाइम ऐसा होता है कि हम जानवर लेकर आ जाते हैं तो कोई नागहानी आफत हो जाती है, घर में आकर वो बीमार हो जाता है। इस सूरत हाल के अंदर अगर किसी शख्स के पास पैसे नहीं है, वो फिर क्या करेगा? तब भी उसके ऊपर कुर्बानी लाजिम है कि वो अगर जानवर कुर्बानी से एक दिन पहले भी मर जाता है तो उसके ऊपर वो कुर्बानी लाजिम है। वो कहीं से भी किसी भी ज़रिए से अरेंज करके वो अपनी कुर्बानी अदा करे। क्या हमारा दिन इतना सख्त है कि एक बंदे के पास सिर्फ 70,000 था या 10,000 था, उसने उसका जानवर ले लिया तो वो अल्लाह की तरफ से उसकी मौत हो गई है, ना कहानी? क्या अब कुछ लगता है कि इतना सख्त हमारा दिन है कि उधार ले, कहीं से करे, कोई चीज़ बेचे और वो कुर्बानी पूरी करे? कोई ना कोई बीच का रास्ता तो होगा। नहीं, देखें कि अल्लाह का दीन जो है वो बहुत आसान है। अल्लाह का दीन ये कहता है कि आप उस वक्त कुर्बानी दें कम अज़ कम आप के पास 100 कुर्बानी है जितने और पैसे हों। अगर एक शख्स जिसके पास कुर्बानी की के पैसे हैं उसके ऊपर तो कुर्बानी वाजिब ही नहीं है, उसके ऊपर तो किसी किस्म की सख्ती नहीं है ना।
کہ اس شخص کے اوپر جو ایک قربانی ہی خرید سکتا ہے، اس کے علاوہ اس کا مال و متاع نہیں ہے، تو اس کے اوپر تو قربانی واجب ہی نہیں ہے۔ تو واجب ہی ایسے شخص کے اوپر ہے کہ جس کا جانور اگر ضائع ہو جائے تو اس کے بعد وہ قربانی دے سکتا ہو۔ اچھا، اب منڈیوں کے اندر آپ نے دیکھا کرونا وبا آ گئی ہے، حکومت کی جانب سے مختلف SOPs عمل درآمد کے احکامات جاری کیے گئے۔ عمومی طور پر ہم وہ لوگ ہیں جو حکومت کے کوئی بھی احکامات پر عمل درآمد نہیں کرتے، ہم نے پچھلی عید کے اوپر بھی دیکھا ہے۔ تو ایسے معاملے کے اوپر جب قربانی کرنے جا رہے ہیں کہ بچے نہ جائیں، بوڑھے نہ جائیں، اگر وہ تمام لوگ جاتے ہیں، حکومتی احکامات کی حکم عدولی کرتی ہے، اس صورت کے اندر اسلام ہمارا کیا کہتا ہے؟ دیکھیں جی، حکومتیں جتنی بھی آئی ہیں نا، وہ انہوں نے مذاق اڑایا ہے۔ اصل میں اگر وہ خود مثال پیش کریں احتیاط کی، اور اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں، اگر عدل کی کریں، انصاف کی کریں، ایک دوسرے کی مساوات کی کریں، تو پھر نیچے کے لوگ بھی مساوات کرتے ہیں، عدل کرتے ہیں، انصاف کرتے ہیں۔ جہاں تک اس کرونا کا تعلق ہے تو اس میں ہم حکومت کی طرف نہیں دیکھیں گے، ہم اس میں انسانیت کی بقا کی بات کریں گے، انسانیت کی خدمت کی بات کریں گے، انسانیت کے تحفظ کی بات کریں گے۔ اس لیے حکومت کچھ بھی کہے، ہمیں بہرحال اپنی جان کی بھی حفاظت کرنی ہے اور دوسرے کی جان کی بھی حفاظت کرنی ہے۔ اس لیے کہ اگر میری وجہ سے دوسرے کو نقصان پہنچ گیا تو یہ قتل ہے، ہم قتل کے برابر ہے، اور اس کی وجہ سے اگر مجھے نقصان پہنچا تو یہ خودکشی کے برابر ہے۔ قتل عمد کا لائے گا اگر اس صورت میں کوئی بندے کی وجہ سے کوئی بیمار ہو جاتا ہے دوسرا شخص، تو قتل عمد کا لائے گا؟ مطلب جان بوجھ کے یہ ایسا عمل کرنا کہ جس کی وجہ سے ایسا وقوع ہو جائے، تو اس کو جان بوجھ کر عام فہم الفاظوں میں کہتے ہیں، تو اس نے جان بوجھ کر قتل کیا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اس سے حادثاتی قتل ہوا ہے، بلکہ اس نے جان بوجھ کے ایسی حرکت کی ہے کہ وہ بازار میں گیا ہے، وہ مریض تھا، اس کی وجہ سے دوسرے کو مرض اچھا، لگا۔ ہم نے یہ دیکھا کہ اپنے لوگ خواتین کو بھی منڈیوں کے اندر لے جاتے ہیں، کچھ ہماری ثقافت ایسی ہے، کچھ مذہب بھی ایسا ہے، تو اس کے بارے میں کچھ آپ روشنی ڈالیں گے اور کسی کی رہنمائی فرمائیں گے؟ یہ سب سے پہلے والا سوال آ گیا ہے کہ قربانی جو ہے نا، اللہ تبارک و تعالیٰ بھی کلام مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے نہ تو تمہارا گوشت آتا ہے، نہ تمہارا خون پہنچتا ہے، مجھے تو صرف تمہارا تقویٰ چاہیے۔ تو یہ قربانی اپنے آپ کو قربان کرنے کا نام ہے، اور اب قربان سے یہ قربانی نکلی ہے۔ تو جب تک آپ اپنے آپ کو قربان نہیں کریں گے، اس وقت تک قربانی نہیں ہو سکتی۔ اس لیے ہمیں تمام اچھا، آخری بات میں نے کرنی ہے کہ بہت سارے لوگ فریج قربانی کے بعد رکھ دیتے ہیں، فریج بھر لیتے ہیں، 1.5 مہینے کسائیوں کا گوشت بھی نہیں بکتا، کاروبار بھی ان کا نہیں ہوتا، ان کے لیے نقصان دہ۔ فریج کے اندر گوشت رکھنے کے احکامات کیا ہیں؟ قربانی 3 حصوں میں تقسیم ہوتی ہے۔ جب بھی قربان کی جاتی ہے تو اس کو 3 حصے کیے جاتے ہیں، ایک اپنے لیے ہے اور ایک غربا کے لیے جو ہے۔ اپنے سے زیادہ رکھتے ہیں وہ پھر قربانی نہیں ہے، اس لیے کہ جو قربانی کا اصول تھا، اس اصول کو ہی انہوں نے مسخ کیا ہے، اس کو توڑ دیا۔ جب اصول مسخ کر دیا تو پھر قربانی نہ رہی۔ جی بالکل، مولانا عاصم مخدوم ہے، ان کی آپ نے گفتگو سنی ہے۔ تمام کے تمام جو قربانی کے جانور ہیں، اس کے جو حکومت کی جانب سے SOPs ہیں اور جو دیگر قربانی کے حوالے سے احکامات ہیں، اس کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے تھے، جس نے واضح طور پر بتایا ہے کہ جانور کس ٹائپ کا ہونا چاہیے۔ اگر کسی نے جانور خرید لیا اور اس کی موت ہو گئی کسی بھی وجہ سے، تو اس کو اسی قیمت کے اسی کا برابر سیم جانور قربان کرنا پڑے گا۔ جبکہ ان کا کہنا تھا کہ فریج میں گوشت نہیں رکھنا، یہ گوشت غریبوں کے لیے ہوتا ہے۔ آپ سارا سال گوشت کھاتے ہیں، غریب نہیں کھاتے، تو غریبوں کا خیال رکھیں جی۔